हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी बहुत खैरियत से होंगे। आज की वीडियो होने वाली है हजरत आदम से पहले दुनिया कैसी थी। हाँ, ऐसा माना जाता है कि हजरत आदम पहले ही व्यक्ति थे जिन्होंने दुनिया में कदम रखा था। मतलब ओह पहले यस यस, मेरे माइंड इंसान से थे ये ना। बात इंसान click तो हो क्या गई। मतलब इंसान और मतलब उनका ऐसे थोड़ा कॉम्बिनेशन था ना, बंदर की तरह थोड़ा सा ना, कुछ ऐसा कहते हैं, सुना है हमने। तो बाकी हमें नहीं पता। देखते बस हैं ये है, इनसे वाह यार, बड़ा बहुत टॉपिक सही मिला है। मैं हजरत आदम से पहले दुनिया कैसी थी। सही बात है यार, ये सोचने वाली बात है। इसको चीज को कोई दिमाग में बता ही नहीं सकता। सही बात है, इसको कोई बयान नहीं कर सकता है लफ्जों में। किसी को क्या पता। हजरत आदम से पहले दुनिया और सांप का वाकया। सांप भी था। देखते हैं क्या है इसमें, क्या है, क्योंकि कुरान में लिखा होगा आई थिंक ऐसा कुछ। सो बाकी प्ले करते फिर करते बाकी बातें डिस्कस करें। स्टार्ट जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, जब शैतान मरदूद ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया तो अल्लाह ने उसे जन्नत से निकाल दिया। जन्नत में आदम अलैहिस्सलाम की उदासी को देखकर अल्लाह ने उनकी बाईं पसली से अम्मा हव्वा को पैदा फरमाया और वो दोनों बतौर जोड़ा जन्नत में रहने लगे। तन्हाई और उदासी दूर हो गई। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि जन्नत में जहाँ मर्जी जाओ, जो जी चाहे वो खाओ, लेकिन खबरदार इस दरख्त के पास मत जाना और ना ही इसका फल खाना, वरना तुम हद से बढ़ने वालों में से हो जाओगे। प्यारे दोस्तों, उस वक्त जन्नत में सांप भी रहता था और जन्नत में सांप के पाँव भी हुआ करते थे और उसके मुंह से एक जबरदस्त खुशबू भी आती थी। और वो सांप जब जन्नत में रहता था तो उसको ये इजाज़त भी थी कि वो जन्नत से बाहर भी जा सकता था। एक मर्तबा जब सांप जन्नत से बाहर आया तो शैतान ने कहा, मुझे भी अपने साथ वापस जन्नत में ले चलो। जिस पर सांप ने कहा कि तुम तो जन्नत में नहीं जा सकते, तुम्हें अल्लाह ने जन्नत से निकाल दिया है, इसीलिए तुम्हारा जन्नत में जाना मुमकिन नहीं है। शैतान ने सांप को अपनी पुरानी दोस्ती का वास्ता दिया और कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ वहीं रहा करता था। वो दिन याद करो कि जब मैं तुम्हारा दोस्त रहा करता था, मुझे अपने साथ ले चलो। सांप ने पहले तो बहुत मना किया, लेकिन आखिरकार शैतान के बार बार कहने पर सांप ने कहा कि ठीक है, लेकिन तुम ऐसे अंदर नहीं जा सकते, बल्कि तुम यूं करो कि तुम सांप बन जाओ और मेरे साथ ये मोर भी बाहर निकला है, ये तुम्हें खा जाएगा और यूं तुम अंदर पहुंच जाओगे। अंदर जाकर ये मोर तुम्हें उगल देगा। प्यारे दोस्तों, शैतान को ये मशवरा पसंद आया और शैतान फौरन सांप बन गया और मोर ने उसे खा लिया। सांप और मोर जन्नत में चले गए और मोर ने वहां पहुंचकर उसे उगल दिया और यूं शैतान जन्नत में दाखिल हो गया। शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा से मुलाकात की और कहा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम्हारा खैर ख्वाह हूँ। और शैतान ये कहने लगा कि जन्नत के उस फल को तुम दोनों क्यों नहीं खाते हो? उन्होंने कहा कि अल्लाह ने हमें उस दरख्त से दूर रहने के लिए कहा है और उस दरख्त का फल खाने से मना किया है, इसीलिए हमने वो फल नहीं खाया और ना ही हम ऐसा करेंगे। हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ही चलेंगे। लेकिन दोस्तों, शैतान ने उन्हें ये भरोसा दिलाया कि ये उनका खैर ख्वाह है, दोस्त है, मगर उन्होंने शैतान की कोई बात न मानी। प्यारे दोस्तों, जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम सो गए तो शैतान अम्मा हव्वा के पास आया और कहने लगा कि आप वो फल खाएं, वो फल बहुत उम्दा है। अल्लाह ने वो फल खाने से आपको इसलिए मना किया है कि कहीं वो फल खाने के बाद आप दोनों फरिश्ता ना बन जाएं। और तमाम बातें कहने लगा। पहले तो अम्मा हव्वा ने मना किया, लेकिन बहुत ज़्यादा इसरार करने पर, खुशामद करने पर शैतान ने आखिरकार अपनी बात मनवा ही ली और उन्होंने वो फल खा ही लिया। और सिर्फ यही नहीं, आदम अलैहिस्सलाम के उठने पर, अम्मा हव्वा के कहने पर उन्होंने भी वो फल खा लिया। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी हव्वा सलामुल्लाह अलैहा को जन्नत से निकालकर दुनिया में भेज दिया गया। यानी कि उनकी गलती की सज़ा ये मिली कि उन्हें जन्नत से निकाल दिया गया और दुनिया में भेज दिया गया और कहा गया कि एक ख़ास वक्त तक तुम ज़मीन पर ही रहोगे। प्यारे दोस्तों, इसी जुर्म की वजह से सांप और मोर को भी जन्नत से निकाल दिया गया और उन्हें भी ज़मीन पर भेज दिया गया।
مور ایک انتہائی خوبصورت جانور تھا جس کے جسم کے ساتھ ساتھ اس کے پاؤں بھی کافی خوبصورت تھے، لیکن مور کی خوبصورتی اس سے چھین لی گئی اور اس کے پیروں کو بدصورت بنا دیا گیا۔ اور سانپ جس نے یہ مشورہ دیا تھا کہ شیطان کو جنت میں کس طرح لے جایا جا سکتا ہے، اس کے منہ سے آنے والے مہک اور خوشبو کو چھین کر اس کے منہ میں زہر پیدا کر دیا گیا اور اللہ نے اس کے پاؤں بھی ختم کر دیے۔ یوں سانپ اور مور کو جنت سے نکال دیا گیا اور اس طرح آدم علیہ السلام، اماں حوا، مور اور وہ سانپ جنت سے اتر کر زمین پر آ گئے۔ دوستوں، سوال یہ ہے کہ زمین پر حضرت آدم اور اماں حوا کے آنے سے پہلے کیا تھا؟ کون سی مخلوق تھی اور زمین و آسمانوں کی تخلیق کیسے کی گئی؟ اس حوالے سے ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ابھی تک اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ میں دیے بیل آئیکن کو پریس بھی کر دیں۔ تو آئیے آتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ تو دوستوں، جب حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا کو زمین پر بھیجا گیا تو اس وقت یہ زمین بچھی ہوئی تھی، لیکن سوال یہ ہے کہ پہلے زمین پر تھا کیا؟ تو یاد رہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے زمین و آسمانوں کو 6 دن میں تخلیق کیا ہے، اور ایک جگہ ارشاد ہے کہ اس زمین پر پہلے کچھ بھی نہیں تھا سوائے پانی کے۔ تو دوستوں، معلوم ہوا کہ اس زمین پر پہلے پانی کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ اس زمین پر پہلے پانی ہی پانی تھا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس پانی پر زمین کو بچھایا۔ اور تفسیر میں یہ بات بھی ملتی ہے کہ جب پانی پر اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچھایا تو یہ زمین ہل رہی تھی، تو اللہ پاک نے اس زمین کے اوپر پہاڑوں کو لگا دیا جس سے یہ زمین ٹک گئی۔ دوستوں، یاد رہے، پانی ہی وہ چیز ہے جس سے اللہ تعالیٰ نے مختلف قسم کے مخلوقات کو پیدا فرمایا۔ پانی کو اللہ نے زندگی کی بنیاد بنایا، اور کہتے ہیں آدم علیہ السلام سے پہلے آسمان بھی نہ تھا، جو اللہ نے صرف 2 دنوں میں 7 آسمانوں کو بنایا۔ ان آسمانوں کی جگہ پر دھواں ہی دھواں تھا، کچھ نہ تھا، ہر طرف دھواں تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس دھوئیں سے آسمان بنائے۔ جب آسمانی دنیا اللہ تعالیٰ نے بنایا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اس میں ستاروں کی مانند چراغ روشن کر دیے، یعنی کہ آسمانی دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ستارے پیدا فرمائے جو رات میں چمکتے ہیں۔ یاد رہے، اللہ نے زمین اور آسمان سارا نظام بنایا۔ یہ پہاڑ، یہ جنگل، دریا، سمندر اور صحرا اور میدان، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے تخلیق کیا، اور اللہ نے آسمانوں سے بارش برسائی اور اپنے حکم سے زمین کے اوپر طرح طرح کے درخت اور پیڑ پودے سبزہ اگا دیے۔ دوستوں، معلوم ہوا جب آدم علیہ السلام نہ تھے تب بھی یہ کائنات تھی۔ جب آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تخلیق کرنے کا ارادہ فرمایا تو اللہ نے اس کائنات کو ترتیب دیا اور اس کائنات کو پیدا فرمایا۔ اور جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ نے پہلے تو ان کو جنت میں رکھا، اور پھر ابلیس کی باتوں میں آ کر جب انہوں نے وہ پھل کھایا تو اللہ نے انہیں جنت سے نکال دیا۔ دوستوں، یاد رہے، اللہ کی ذات موجود تھی، موجود ہے اور موجود رہے گی۔ تمام جہانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے، زمین و آسمانوں کو پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے، اور جنت اور دوزخ کو بھی پیدا کرنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ اللہ پاک کی مخلوقات کہاں کہاں ہے اور کیسی کیسی مخلوقات ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت بستی ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا علم بھی بستی ہے، اور انسان کی عقل محدود ہے۔ انسان صرف اتنا ہی جانتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ نے اس کو علم دیا ہے، اس سے زیادہ یہ کچھ بھی نہیں جانتا۔ اللہ تعالیٰ بہتر علم رکھتا ہے اور حکمتوں والا ہے۔ دوستوں، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے اس چینل کو اتنے زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو نکلے گی، مجھے بالکل بھی پتہ نہیں تھا کیا کہ یہ ویڈیو اتنا زیادہ انفارمیٹیو نکلے گی۔ ہمیں اتنا زیادہ انفارمیشن ملی ہے کہ پہلے مطلب کون آیا تھا، کیسے ہوا، کیسے ان کو جنت سے نیچے بھیجا تھا، انہوں نے کیا غلطی کری تھی نا؟ غلطی یہ کری تھی کہ وہ شیطان کو لے کے گئے تھے اور شیطان نے ان کو پھل کھلوا دیا تھا۔ پھل جو ہے کہتے تم پھل کیوں نہیں کھاتے، اوپر سے سانپ اور مور بھی وہیں سے نیچے آئے ہیں
क्योंकि उन्होंने झूठ बोला था, तो उसकी कहते हैं इसके पहले मुंह से खुशबू आती थी शाम के मुंह से, लेकिन उन्होंने फिर अल्लाह ने वो खुशबू छीन ली। पर इंसानी जोड़ा तो चलो हम समझ गए कि इंसान कैसे बना, हजरत आदम और हवा के कभी भी हवा के कारण आगे आगे बढ़ती रही, पर सांप और मोर तो अकेले थे, वो आगे कैसे बढ़े, ये थोड़ा सा डाउटफुल है चीज़ है ना। लेकिन बहुत मजा आया ये चीज़ सुन के, बहुत मतलब इन्फॉर्मेशन मिल गया ना, मतलब ये चीज़ तो चलो क्लियर होगी, पहले क्या होता था, पहले कैसे आए वो, है ना। पहले पानी पानी था हर जगह, हाँ फिर जमीन है ना, तो अभी भी यही फैक्ट है कि जमीन के नीचे पानी क्यों है, यही रीजन है क्या ना, सही है ना। पहाड़ जमीन में बैलेंस नहीं हो रही, ऊपर फिर पहाड़ लगा दिया है ना, और किस खूबसूरत तरीके से अल्लाह ने दुनिया को सजाया है यार, ना सही बात है ना, बहुत ही कमाल की क्रिएशन है ना। फिर 2 दिन में आसमान को बना दिया, फिर चांद तारे लगा दिए, XYZ कि कोई प्रॉब्लम ना है अब दुनिया में, ये भेज तो दिए हैं मैंने हज़रत आदम और बीवी हवा, दिक्कत नहीं आनी चाहिए। सो बाकी फिलहाल इस वीडियो में था गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो जरूर बताना, कमेंट करके सजेस्ट करते रहे नए नए टॉपिक। बाकी फिलहाल इस वीडियो में था गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।